अजीजान ग्रामी कदर कोई लब कोई जबात खामोश ना रहे, जिक्र हुसैन में आने वालों इस मोहब्बत के साथ इस यकीन के साथ आका करीम के बारे में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करना है कि हम आज यहाँ पर बैठ कर पढ़ रहे हैं और हमारे आका जो गुंबद हज़रा में सवाल कर रहे हैं। आवाज़ बुलंद सलातु व सलाम अलैक या सैयदी या रसूलल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या सैयदी या हबीबल्लाह, सलातु व सलाम अलैक या सैयदी या रसूलल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या सैयदी या रहमतल आलमीन, सलातु व सलाम अलैक या सैयदी या रसूलल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या सैयदी या खातमन नबीयीन, ऐ शहंशाह मदीना अस्सलातु वस्सलाम, ज़ीनते अर्शे मौला अस्सलातु वस्सलाम, रब हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए हक ने फरमाया कि बख्शा अस्सलातु वस्सलाम, और मैं वो सुन्नी हूँ जमीन में कादरी मरने के बाद मेरा लाशा भी कहेगा अस्सलातु वस्सलाम। और मोमिनों पढ़ते रहो तुम अपने आका पर दरूद क्योंकि है फरिश्तों का वजीफा अस्सलातु वस्सलाम। और बोलोगे किस तरह से कहानी हुसैन की है, बोलोगे किस तरह से कहानी हुसैन की है, मकरूज कर गई है जवानी हुसैन की। अजीदान कदर आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम खतीब पाकिस्तान खतीब अहले सुन्नत नाज़िश अहले सुन्नत फरमाया अहले सुन्नत हज़रत अलामा मौलाना साहिबज़ादा भाई याकूब अली नक्शबंदी गोलवी, आपने अपने आस्थान पर एक मरतबा फिर लजपाल हुसैन से मोहब्बत का इजहार करते हुए जिक्र अहले बैत की खूबसूरत महफिल पाक का एहतमाम करके ये बात साबित की है कि हम लजपाल हुसैन से बहुत प्यार करते हैं। और यकीनन यहाँ पर आए भी वो हैं जो हुजूर और हुजूर की आल से प्यार करते हैं। मैं आपको खराज अकीदत पेश करता हूँ, हमेशा की तरह एक मरतबा फिर आपने जिक्र हुसैन की खूबसूरत महफिल पाक को सजाया, और जितने बाप आज की खूबसूरत महफिल पाक में तशरीफ लाए हैं मैं सबको खराज अकीदत पेश करता हूँ। अजीजान गिरामी कदर इंतजामिया की जितनी टीम है मैं सबको खराज अकीदत पेश करता हूँ, जितने मेहमान तशरीफ ला रहे हैं मैं सभी को सलाम पेश करता हूँ। भाई याकूब अली नक्शबंदी साहब आपके दोस्त साहब आप जिन्होंने रात दिन आज की इस खूबसूरत महफिल पाक को सजाने में मोहब्बत शामिल हाथ रखी, जनाब मोहतरम भाई मोहम्मद रजवान भाई साहब आपके साथ साथ भाई मोहम्मद इमरान अमीन साहब, भाई मोहम्मद जहीर साहब, भाई मोहम्मद अहमद साहब और भी ये जितने खूबसूरत चेहरे आपके साथ ही हमेशा आपके साथ हम सफर भी रहते हैं मैं सभी को खराज अकीदत पेश करता हूँ आज की खूबसूरत महफिल पाक सजाने पर। और जितने बाबा आज की खूबसूरत महफिल पाक की जीनत और रौनक बन चुके हैं मैं सभी को दिल की अथाह गहराइयों से अपनी जानिब से साहिबज़ादा भाई याकूब अली नक्शबंदी साहब की जानिब से सलाम अकीदत पेश करता हूँ कि बोलोगे किस तरह से कहानी हुसैन की। बच्चों आप उठ जाओ, आप बिल्कुल पीछे चले जाएं, आदम का पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में और
बच्चे बैठे हैं अगर उनके पास नौजवान बैठे हैं कोशिश कीजिएगा कि उनको बातों से मना कर दीजिएगा कि बुजुर्गों को किस तरह से कहानी हुसैन की अरे मकरूज कर गई है जवानी हुसैन की भूलोग किस तरह से कहानी हुसैन की अरे मकरूज कर गई है जवानी हुसैन की और नामे कदीम खेच के लाया था करबला अरे मंजिल नहीं था लहर का पानी हुसैन की अरे मंजिल नहीं था लहर का पानी हुसैन की और मुंह से एक बार लगा लेते जो आपका पानी मुंह से एक बार लगा लेते जो आपका पानी अरे दस्त गुरबत में न यूं ठोकरे खाता पानी अरे कौन कहता है कि पानी को तरसते थे हुसैन अरे कौन कहता है कि पानी को तरसते थे हुसैन अरे आपके होठों को तरसता रहा प्यासा पानी अरे आपके होठों को तरसता रहा प्यासा पानी तो अजीजाने ग्राम नादर जिक्र हुसैन की खूबसूरत महफिल पाक सजा कर भाई आकिब अली बख्श पसंदी साहब ने अपने मोहब्बत का इजहार इमाम आली मकाम से किया है तो अजीजाने ग्राम नादर में अपने बारी ताला के पाक जुमलों के साथ हाजरी का आगाज और कलाकारी साहब की सबूत दुआएं भाई भाई के अकबर वार से लिखते हैं कि मौला तुझे ढूंढता था मैं चार सू मौला तुझे ढूंढता था मैं चार सू तू बिना गरीब लगे उलू तेरी शान जल्ला जलाल नाना जिक्र हुसैन में आने वालों अभी इब्तिदा है महफिल की जो जो चाहता है उस पर मेरे रब का गरम हो जाए उठाओ ना एक मिनट के लिए हाथ उठाइए ना जिक्र हुसैन में आने वालों और मिल के बोलिए मौला तेरी शान जल्ला जलाल शाह जल्ला जलाल हूँ मेरे मौला तेरी शान जल्ला
अजीज़ान इकराम कदर बहुत खूबसूरत अंदाज में कादरी साहब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से हमारे सीने पर रोशन फरमा रहे थे। अजीज़ान इकराम कदर एक बरकत है, आने वाले तमाम मौजूद मेहमानों को हज़रत अल्लामा मौलाना साहिबज़ादा भाई याकूब अली नक्शबंदी साहब की जानिब से खराज अकीदत सलाम पेश करता हूँ। अजीज़ान इकरामी कदर आप बड़े खुशबख्त हैं, बड़े खुशकिस्मत हैं जो ज़िक्र हुसैन की महफिल में आज की इस खूबसूरत महफिल पाक में हाजिर है। और इंतज़ामिया की जितनी टीम है मैं सभी को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने आज की इस खूबसूरत महफिल पाक को सजाया। अजीज़ान इकरामी कदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से हमारे सीने पर रोशन और मुनव्वर फरमा रहे थे कि कुरान तेरी रहमत का दीवार नजर आया, कुरान तेरी रहमत का दीवार नजर आया, प्यारे आका तेरी सूरत और सीरत का उनवान नजर आया, माजाग है आंखें तो बशर सहरुख नासिर, कुरान के चेहरे पे भी कुरान नजर आया, और प्यारे आका सारा कुरान तेरा रंग के बयान लगता है, सारा कुरान तेरा रंग के बयान लगता है, और मैं इसका कारी हूँ कि ये तेरी जुबान लगता है, और जब नासिर सूरत लाख नजर उठती है प्यारे आका चांद मुझको तेरी एड़ी का निशान लगता है, चांद मुझको तेरी एड़ी का निशान लगता है। तो सिलसिला नातखानी का आगाज करते हुए मैं रऊफ कादरी साहब से गुजारिश करूंगा कि आप अपनी हाजिर पेश करने की साथ हासिल करें नारे तकबीर खुदा से वास्ता
प्यास बुझा देती है। ये रूह और कल्ब की प्यास बुझा देती है, ये रूह और कल्ब की प्यास बुझा दे प्यास बुझा देती है, ये रूह और कल्ब की प्यास बुझा देती है। मकरूज कर गई जवानी की, नाने का दीन खींच के लाया था करबला, मंजिल नहीं था नहर का पानी हुसैन की। मुंह से एक बार लगा लेते जो आका पानी, दश्त गुरबत में ना यूं ठोकर खाता पानी। अरे कौन कहता है कि पानी को तरसते थे हुसैन, के चीनों से सजी है, तारीख वफा खून के चीनों से सजी है। दावा है मेरा ये न मिटेगी न मिटी है, तारीख वफा खून के चीनों से सजी है। दावा है मेरा ये न मिटेगी न मिटी है। अरे ये भी कोई दुनिया के मुअल्लिफ का कलम है, के शानों में कलम हो के लिखी है, नहीं जिसकी जगह कदमों में इनके, नहीं जिसकी जगह कदमों में इनके, नहीं जिसकी जगह दिल बहुत खूबसूरत अंदाज में सगलादा रऊफ कादरी साहब अपनी हाजिरी पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे।
और आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी याद में खतीब पाकिस्तान खतीब अहले सुन्नत नाज़िशे अहले सुन्नत सरफाया अहले सुन्नत सरजादा भाई याकूब अली नक्शबंदी रोलड़वी आपने हमेशा की तरह नजमाल हुसैन से मोहब्बत का इजहार करते हुए खूबसूरत महफिल पाक का एहतमाम किया है। तो अज़ीज़ान गिरामी कदर इतला कारी मुजीबुर रहमान कादर साहब बड़े खूबसूरत अंदाज में तहरकुल इज्जत के पाक कलाम से हमारे सीमा को रोशन और रहे थे और दुनिया में हुसैन जैसा कारी कोई नहीं। अगर कोई है तो फिर ना बोलो, अगर हुसैन जैसा कारी कोई नहीं तो दायां हाथ बुलंद करके बोलो सुभान अल्लाह। जो जो हुसैनी है बुलंद आवाज से बोलो सुभान अल्लाह। अजीदाने गिरामी कदर करबला की बात नहीं, मैं लजपाल हुसैन के बचपन की बात कर रहा हूँ। मेरे लजपाल हुसैन का बचपन है, नन्ही सी उम्र है और आपकी अम्मा सैयदा तैयबा ताहिरा हाफिजा आलिमा कारिया साबिया सैयदा कायनात अगर उठती है तो कुरान पढ़ती है, अगर बैठती है तो कुरान पढ़ती है, अगर रोटियां पकाती है तो कुरान पढ़ती है, अगर मेरे लजपाल हुसैन को खिलाती है तो कुरान पढ़ती है, मेरे हुसैन को चूल्हे में बुलाती है तो कुरान पढ़ती है, कारी आंगन में खिलाती है तो कुरान पढ़ती है। एक दिन मेरे लजपाल हुसैन ने पूछा, नन्ही सी उम्र अम्मा जान आप कितना कुरान पढ़ती है, अम्मा जान आप पूछती है तब भी कुरान पढ़ती है, आप बैठती है तब भी कुरान पढ़ती है, आप रोटियां पकाती है तब भी कुरान पढ़ती है, अम्मा हमें खिलाती है तब भी कुरान पढ़ती है, हमें चूल्हे में जुलाती है तब भी कुरान पढ़ती है। अब जो बचपन में मेरे लजपाल हुसैन ने जुमला कहा सुनकर सुभान अल्लाह जरूर बोलिएगा, आप कहते अम्मा जान मैं एक दिन आएगा कि आपके कुरान पढ़ने का हजादा चल जाऊंगा। या हुसैन इतनी बड़ी बात कर दी, तुम मेरे कुरान पढ़ने का कैसे हक अदा करेगा, मैं आपके कुरान पढ़ने का ऐसे हक अदा कर जाऊंगा। अगर आप भी हाथ उठा के हुसैन को सलाम ना कहा तो तेरी मर्जी है, अम्मा आपके कुरान पढ़ने का ऐसे हक अदा कर जाऊंगा कि सजदा जमीन से कर जाऊंगा और कुरान नेज़े की नोक पे पड़ जाऊंगा। मजबूर हुए आने वाले मौजूद मेहमानों भाई नक्शबंदी साहब आपके वालिद गिरामी आज की खूबसूरत महफिल पाक में तशरीफ लेके आए, मैं खुश आमदीद सलाम अकीदत पेश करता हूँ। जुमले के साथ पेश कर रहा हूँ, जब मेरे लजपाल हुसैन ने ऐसा कुरान पढ़ा जो हुसैन ने उठाओ हाथ और बोलो सुभान अल्लाह। स्टेज से लेकर तक जितनी हुसैन से मोहब्बत है, जिस पर हुसैन का जन्म बोल रहा है वो बोलो सुभान अल्लाह। अजीदान गिरामी कदर मेरे हुसैन ने ऐसा कुरान पढ़ा, नेज़े की नोक पे ऐसे कुरान पढ़ा कि यज़ीदी भी ये बात कहने पर मजबूर हो गए, यज़ीदी फौज का हर एक जवान शर्मिंदा है, अरे मेरे हुसैन का सर नेज़े की नोक पे है, यज़ीदी फौज का हर एक जवान शर्मिंदा है। आकब इस जुमले पे इन लोगों के हाथ उठे देखना, अगर सीने में हुसैन की मोहब्बत है तो इस जुमले पर जरूर बोलिएगा। आखिरी फल तक अरे यज़ीदी कहने पे मजबूर हो गए, फिर
आने वाले तमाम मौजूद मेहमानों को खराज अकीदत और सलाम पेश करते हुए मैं सिलसिला नाथ खान को आगे बढ़ाते हुए गुजारिश करूँगा हजरत अलामा मौलाना साहबजादा अब्दुलरहमान नक्शबंदी साहब से कि अपने आका और मौला की अजीम बारकों में नजराना अकीदत नजराना मोहब्बत पेश करने की साजिश مبارکباد کے مستحق ہیں تمام دوست احباب جن نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اور آپ کا ماسم کی یاد کی صورت بزم کا اہتمام کیا علماء کا جن رہی ہے اسٹیج پر اور عاشقان مصطفیٰ کی تشریف فرما اللہ تعالیٰ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے مل کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سکین سے درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے ہم پڑھتے ہیں حضور سنتے ہیں محمد علی سوری قصوری رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام مدینہ پاک والا سے چند اشعار اس کے چند اشعار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک والا سے پیش کروں گا تو مل کے تمام دوستوں کا درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے کوئی لفظ و زبان خاموش نہ رہے مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ سارے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دوویں رخ کوئی آپ
उस रब वाली ओ ते बाकी यारियां सब सवारियां ते कल में पाक चले जिस वेले पूरे दिन हवा मदीना सनो याद आवदा चले जिस वेले पूरे दिन हवा मदीना सनो याद
رسول کی بارگاہ میں جدید جدید پیش کر کے مکمل کرنا ایک دفعہ وہ سبحان اللہ جیڑا دی سلام عقیدت پیش کرتا ہوں بھائی خاتم چشتی صاحب تشریف لائے بھائی صفدر صاحب تشریف لائے اور بھی جتنے احباب تشریف لائے میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور میں بلا تاخیر ہی بڑی محبت کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں صاحبزادہ حافظ عبد الرحمان قادری صاحب سے کہ آپ تشریف لائے اور اپنے آقا اور مولا کی عظیم بارگاہ میں نذرانہ عقیدت نذرانہ محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ واسطہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ربی شرلی صدری ویسرلی امری غلطت من لسانی افقہ قولی ماشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارے بہت ہی محترم حضرت علامہ مولانا قبلہ علامہ قبلی نقشبندی صاحب آپ نے ذکر اہل بیت کے حوالے سے محفل پاک کے انعقاد کیا ہے اللہ پاک ان کا محفل پاک سجانا میرا پڑھنا آپ سب کا سننا اللہ اپنی بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے درود پاک ایک بار دائیں ہاتھ اٹھا کے بلند آواز سے سب اس یقین سے پڑھ لیں کہ ہم پڑھتے اور ہمارے سرکار سنتے ہیں شرما کے نہیں دائیں ہاتھ اٹھا کے بلند آواز سے مل کے سب پڑھیں پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا وسلم علیک یا حبیب اللہ بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ
ज़ोक चेक करने के लिए मैं अहले बैत के वाले से एक रुबाई पेश कर रहा हूँ। जो जो हुसैनी बैठा है शेर सुन के समझ के दोनों हाथ उठा के सुभान अल्लाह की सदा बुलंद आवाज़ में कर लगाएगा। तवज्जो तवज्जो एक खौफ तारी है यज़ीद फौज के चेहरों पर एक खौफ तारी है। क्यों क्यों कट गया हुसैन का सर फिर भी कुरान जारी है। कट गया हुसैन का सर फिर भी कुरान जारी है। और जीना से पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि आपसे ज्यादा चाहूंगा सारा
जा चुके हैं, खड़े होकर इस्तकबाल करें, लब्बे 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 या हुसैन, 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 नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया। अज़ीज़ाने गिरामी कदर, हमारी खुशकिस्मती, हमारी खुशकिस्मती कि आज की खूबसूरत नसीब आदि का खसूसी किताब खातिब अहले सुन्नत, नाज़िशी अहले सुन्नत, सरमाया अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना बिलाल रिज़वी साहब, आप आज की खूबसूरत नसीब आदि ज़ियारत कर चुके हैं, आपको मेराज की आपको सलाम पेश करते हैं आज की खूबसूरत नसीब आदि पर हाजिर होने के लिए। सारे नबिया का नबी तो इमाम सोने लखा तेरे ते दुरूद ते सलाम सोने, लखा तेरे ते दुरूद ते सलाम सोने। नाम का जन्म गफीर है, आप सबसे दुआ लेने के लिए ये शेर मैं पेश कर रहा हूँ। पेश करके आपसे जाना चाहूंगा। न पूछिए कि क्या हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है, मेरा हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है, मेरा हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है, खुदा के दिन का नाम Thank you.
और यकीनन जो माइक है वो भी आपके सबूत कर दिया जा चुका है आज के खूबसूरत प्रोग्राम में, जिनकी सदारत हजरत अलामा मौलाना कारी इशफाक अहमद साहब आपको तशरीफ ला चुके हैं। मैं खराज अकीदत पेश करता हूँ और मैं इन जुमलों के साथ कारी साहब की सबूत माइक कर रहा हूँ कि अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से। अभी दान गिरामी कदर लगन उलमा तशरीफ फरमा है। मैं दुआ देते हुए कारी साहब की सबूत माइक जो है वो कर दिया जा चुका है कि अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से। अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से। अब इससे बढ़ के जीत क्या यजीद था हुसैन है। अब इससे बढ़ के जीत क्या यजीद था हुसैन है। इतना अपना कदमों पे हाथ रखते हुए आपकी तवज्जो तो चाहते हुए बस एक मिनट में मायदार की सवाल पूछो कि अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से। अब इससे बढ़ के जीत क्या यजीद था हुसैन है।
الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا صلى الله تعالى وسلم عبده ورسوله خير الورى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبتنا درود پاک پڑھیے صلاة و سلام میدان کربل میں گربار لٹایا ہے میدان کربل میں گربار لٹایا ہے واہ حسین Yeah.
चलो वाहू से इंसान बनाया मुसलमान बनाया लक्का और करोड़ा नीमता ता फरमाया साडे उत्ते एहसानी नसीब फरमाया कि अपने महबूब दी उम्मत ए मुतहरा विचों पैदा फरमाया। मोहतरम हज़रात, अज दा हसीन प्रोग्राम जिक्र इमाम अली मकाम इमाम हुसैन पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे हवाले नाल अज दी महफ़िल पाक निकाह पज़ीर है। बरादरे मुकर्रम पैकरे खलूस व मोहब्बत जिक्र इमाम अली मकाम निकात पज़ीर है। ज़ेरे तमाम जनाब हाजी मोहम्मद साबर साहब और हाजी मोहम्मद साजिद साहब और इन्होंने दीगर जितने भी रुफाका हैं, अल्लाह करीम सब मेहनत कोशिश कावश अपनी बारगाह कबूल फरमाए। कबूल फरमा के तुम्हारे वास्ते मेरे वास्ते बिलखसूस मेज़बाना वास्ते अल्लाह करीम दुनिया के बाइस बरकत कबर हशर में जरिए निजात बनाए। और माशाल्लाह ये अलामा साहब मोहब्बत के इतने उलमा का इकट्ठा हो जाना और मसरूफियत के दिन में फिर इन्हें उलमा का एक जगह इकट्ठे हो जाना बहुत बड़ी है। आपकी मोहब्बत की दलील है कि आप उलमा ना प्यार कर देने उलमा आप ना प्यार कर देने अज सारे अपनी मसरूफियत जो वक्त निकाल के क्योंकि असं सारे जिस तरह उलमा का गुलदस्ता है सारे हजरात तशरीफ फरमा ने हजरत अल्लामा मौलाना पीर मोहम्मद मुश्ताक अहमद कादरी रज़वी साहब हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हबीब मोहम्मदी सैफी साहब हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज अब्दुल रहमान नक्शबंदी साहब हाफिज मोहम्मद उमैर साहब और ज़ेर सदारत हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद इशफाक सैफी साहब नामा बरकातुल कुदसिया और दीगर जितने भी उलमा जिन्हों के नाम मैं नहीं जानता ज़हरा का बाबा सब जान रहा है। और मेरे करीब राजपाल आका के प्यारे गुलाम तुम भी सारे जो पंडाल में बैठे हो सारे ये नाम साडे मेहमान नाम लामा आकिब साहब दे इस सरकार की मर्जी है। सरकार ने अपनी महफल में बुला के बुलाया है क्योंकि महबूब की महफल को महबूब सजाते हैं आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। जितना मजमा उन्नी आवाज आए मिलके मोहब्बत का बोलो हल्के कायनात कुरान अकली मंदर बुरहान रशीद का ऐलान करना है। महबूब इन लोगों को ऐलान कर दियो मैं तुम्हारे को कोई सीना से अजर का सब नहीं करता इल्ल मुवद्दत फिल कुरबा बस मेरी करीबियां नाल मुवद्दत रखिया जाए। कई लोग तर्जमा करते हैं मुहब्बत मुहब्बत और चीज है मुद्दत और चीज है मुहब्बत को कहते हैं कि वादा जिन वादा करता हूं ना रहे जिन तो बगैर सुन्नी बंदे की मुमकिन हो गया मुहब्बत कहते हैं लेकिन मुहब्बत वो लोग क्या जानता है जिन तो बगैर जिंदगी ना मुमकिन हो और मुहब्बत में वादा करता हूं ना रहे लेकिन मुद्दत वो लोग कहते हैं जिन तो घाटा नहीं वादा ही वादा है। हल्के कायनात के प्यारे महबूब देर देर मेहरबान आका मदीने के ताजदार के नबा च रखे कायनात ने इरशाद फरमाया महबूब तुसी बोलो अपने नबे वाहियू नु हाल खोलो ते मीठा मीठा बोलो
इन्हें लोगों को ईमान फरमा दियो कुल्ला असादो मालिक अजरन इल्लन मवद्दा तफिन फरमा मारूफ इन्हें लोगों को ईमान कर दियो मैं जो कुछ भी थानो अता कीता है ओदा कोई सिला अजर नहीं मांगदा इल्लन मवद्दा तफिन फरमा मेरे करीबियां नाल मोहब्बत रखिया जी अगर मैं लफ्ज़े फरमा के गल करा तो वखरी तकरीर है लेकिन मैं अर्ज करना चाहना असा जी गल करनी है आका हुसैन साहब की तो सिर्फ एक मिसाल से लेके जाना चाहना मोहब्बत मोहब्बत में फर्क है मोहब्बत कौन क्या जाना है जब बगैर जिंदगी मुमकिन होवे लेकिन मोहब्बत कौन क्या जाना है जब बगैर जिंदगी ना मुमकिन होवे जिस तरह मछली को पानी में मोहब्बत है मछली को पानी में बाहर निकालो तड़प तड़प के जान दे देगी लेकिन जिंदा रह सकती नहीं लेकिन उससे पानी से मरी एक जानवर जिसका नाम मेंढक है जिसको डड्डू किया जाता है वो पानी में चले तो भी राजी पानी तो बाहर होने तो फिर भी राजी पता चलिया मछली को पानी में मोहब्बत है मेंढक को पानी में मोहब्बत है मोहब्बत अगर पानी मिल जाए तो फिर भी ठीक है ना मिले फिर भी ठीक है मछली को अगर पानी ना मिले तड़प तड़प के जान दे देगी जिंदा नहीं रह सकती इससे सही तेरे से मेरे ईमान की सलामती वास्ते नबी पाक के करीबियों की मोहब्बत जरूरी है अगर नबी पाक के करीबियों की मोहब्बत नहीं तो फिर ये सोच ले कि जिन पे सीरत नबी पाक के अहले बैत का प्यार नहीं मोहब्बत नहीं उनका ईमान मुर्दा है वो कभी नबी के सियासत से पहुंचना है वो कभी नबी के अहले बैत से पहुंचना है कभी अल्लाह के वलियों से पहुंचना है जिनका ईमान सलामत हो जाए वो ना अल्लाह के वलियों से पहुंचना है ना अल्लाह के नबियों से पहुंचना है ना नबी पाक के सियासत से पहुंचना है नबी के अहले बैत से दी मोहब्बत अगर सीरियस में है तो फिर बंदा किसी भी अल्लाह के प्यारे को भौंकदा नहीं बल्कि अपने अहले सुन्नत व जमात का अकीदा रोजे रोशन की तरह हया है असी जनाबे सदीक अकबर के नौकर जनाबे फारूक आजम के नौकर जनाबे उस्मान गनी के मौला अली के नौकर असी नबी पाक के प्यारे सहाबी सारे के मुस्तफा को लेके नबी पाक के आखिरी सहाबी तक हर सहाबी के नाम पर असी नबी पाक के अहले बैत के नौकर जिन्हें गुलाम रसूल अल्लाह के असली गुलाम होना मुसलमानों से अहले बैत के बाहर भी नौकर नबी पाक के अहले बैत के नौकर और असल हुसैनी हो जिहड़ा सदीक अकबर मामला मनन वाला है जिहड़ा जनाबे फारूक आजम का मनन वाला है जनाबे उस्मान गनी का मनन वाला है फिर मौला अली का नौकर है हुसैनी जिहड़ा नबी के प्यारियां दे जिहड़ा नबी के प्यारियां दे भौंके वो ईमान वाला हो सकदा नहीं इस महफिल जो पैगाम जाना चाहिए असि नबी पाक के सियासत दे भी नौकर नबी पाक दी अहले बैत दे भी नौकर मुसलमानों को जो करे जब भी कायनात ने कुरान करीम अंदर बुरहान रशीद इलाज फरमाया अब्दुल्लाह अस्सलाम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल कुरबा रब कायनात ने इलाज फरमाया ऐ प्यारे महबूब ने लोगों ने इलाज कर दियो मैं तो कोई दुआ दुआ ता फरमाया होता कोई सिला से अंदर सिला बने कर जाओ इल्ला मवद्दत फिल कुरबा मेरे करीब के नाल प्यार करया जे मेरे करीब के नाल मोहब्बत रखया जे मुसलमानों को नाल पाल अल्लाह नाल प्यार करवा लियो असि जनाब के सदीक अकबर बाग ने बिना कर पर मुसलमानों कुर्बानियों का वास्ते नानियों के दीन वास्ते
सवाल की है।
शोर नहीं लाया सब कुछ कुर्बान करवा देगा लेकिन मैं यजीद की बात नहीं कराता। मेरे आका
ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾ ਅੱਜ ਹੀ ਰਾਤ ਦੇ ਦਿਓ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਨੇ ਰਾਤ ਕਾਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਰਾਤ ਲਈ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿ ਬਹਾਰ ਦੇ ਖਾਨੇ ਵਾਲੇ ਹੋ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਫਾ ਕਰੇ ਕਿ ਨਾ ਕਰੇ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵਕਤ ਮਿਲੇ ਕਿ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤੇ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਜਾਰੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਜਾਰੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਸੁਬਾਹ ਫਰਸਤਾ ਵਕਤ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਂ ਹੀ ਅਕਬਰ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਜਾਓ ਜ਼ਰਾ ਦੇਰ ਤੇ ਮਿਲੇ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨ ਨੇ ਫਜਰ ਤੇ ਪੜੋ ਨਾ ਇਸਲੇ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਅਜ਼ਾਨ ਨੇ ਅਜ਼ਾਨ ਪੜੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾ ਸੇ ਜਮਾਤ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਜਮਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਦਾ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਮਸੱਲੇ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਮੁਕਤੀ ਅਵਲ ਮੂਲ ਕਰਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾ ਦੇ ਪੇਗਾ ਦੀ ਅਕਬਰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਹੁਕਮ ਆਵੇ ਫਰਮਾ ਫਿਰ ਜਾ ਜ਼ਰਾ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਓ ਜਾ ਜ਼ਰਾ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਓ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਸਦਾਕਾਲ ਦੀ ਅਕਬਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੀ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬੁਰਕਾ ਪੋਸ਼ ਕਰਨੋਂ ਨੇ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ ਭਈ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਚੁਗਦੀ ਹੈ ਭਈ ਜ਼ਮੀਨ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਚੁਗਦੀ ਹੈ ਭਈ ਮੇਰੇ ਆਪਾ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਰੱਖੇ ਜਿਗਰ ਸ਼ਹਾਦਾ ਦੇ ਅਕਬਰ ਅੰਦਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਖਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ ਐਸੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਆਪਾ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਰੱਖੇ ਜਿਗਰ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਪਾ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਅਕਬਰ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਜਾਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ
Thank you.
जिंदाबाद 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 जिंदाबाद
میرے آقا حسین بادشاہ دے پتر نے تلوار چلاؤں تو حق ادا کر چھڑے ابن سعد کہندا ہے کلے کلے جاؤ گے کہندا مقابلہ نہیں کر سکدے کیونکہ علی دی رگاں وچ علی شیر خدا دا خون ہے اے حسین ابن علی دا پتر ہے میری رگاں وچ علی شیر خدا دا خون ہے کہندا کلے کلے تسی مقابلہ نہیں کر سکدے علی دی جنگ ختم نہیں ہوے گی اگر کلے کلے لڑ دے رہو گے او یا کفار جان ال حملہ کرو یا کفار جان ال حملہ کرتا گے مسلمانوں میرے آقا حسین دا حسین کوفیاں دے نظریے دے اندر ہے لیکن مسلمانوں ایک بات وقت اگے ودی تلوار تلوار کیتا میرے آقا حسین دے بیٹے نے مسلمان میرے آقا حسین دے شہزادے نو زخم کافی آ چکے نے زخماں دی تاب نہ لے اوندے سواری تو زمین وچ تشریف لے آ رہے نے میرے آقا حسین دے پیارے شہزادے عرض کردے نے قدر کنی یا بتا ہو قدر کنی یا بتا ہو بابا جی مینوں آ کے سنبھال لے آ دے آقا حسین مینوں آ کے سنبھال لے آ دے بابا جی مینوں آ کے سنبھال لے آ دے میرے آقا حسین دے مسلمانوں ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਦੀਦ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਪੈਸ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ
आका हुसैन फरमाउंदे ने मैं मेरे लै के जावां अगर पानी मिलना हुंदा तेरा दी मेरा अली अकबर शहीद ना हुंदा अगर पानी मिलना हुंदा अजी मेरे पास अल्लाह से राजू सलाम ना हुंदे अगर पानी मिलना हुंदा अजी मेरे पीर कुर्बान ना हुंदे लेकिन मैं इत्माम हुजर वास्ते लै जाना मुसलमान मेरे आका हुसैन ने अल्लाह 6 महीने का करबला का मेहमान जो मुसलमानों को अंदर लपेटे किए अंदर में लपेट के लगे चले गए मुसलमानों मेरा विधान के जिन्हें सवारी से सवार होकर जा सकते सर चले गए जिन्हें पैदल जा सकते सर चले गए अली असगर रो रो के रोता जाएगा पापा जी मैं छोटा मैं चल के नहीं जा सकता मैं सवारी से नहीं बैठ सकता पापा जी मेरे हाथों में पाप ले जाओ नहीं नामे के दीन वास्ते अपना हिस्सा पेश करना चाहता हूँ मेरे आका हुसैन ने अपने नन्हे शहजादी और थाने उठाए उठा के निकले ने मुसलमान इतने साल से बाद आई है ऐ मेरी फौज कोई गल करनी है हुसैन इब्ने अली यजीद की बात कर ले लगदा सुबादा हुसैन का शान हो तो के थक गए वो सुलाफा से कुरान लेके आ गया पिया मेरे आका हुसैन ने जाने गुलामों इतने साल के जाकर हुसैन इब्ने अली यजीद की बात कर ले तो ठीक है वरना माद अल्लाह सरफिर अल्लाह कुरान का भी ख्याल ना करे आज कुरान पे कुरान की बारिश कर दे आज जिन आका हुसैन फरमा पद वक्तों जे कुरान नहीं जिन की शान में कुरान नाजर आंदा है मैं 6 महीने का करबला का मेहमान लेके आया हूं 6 महीने का करबला का मेहमान लेके आया हूं जिन आका हुसैन बादशाह फरमाया सब दिल खुफियों आज किसी को अपना बच्चा याद आ जाए अरे किसी को अपना पुत्र याद आ जाए इच्छा सपने मेरे पुत्र ने हलक में जाकर देख रहे हो इस मेरे पुत्र ने हलक जो के हटे दे हो इन पे कोई पता नहीं मैं तेनु कहंदे ने इन पे कोई पता नहीं यजीद कौन है मेरे बच्चे नाल प्यार करन वाले नो मैं नानी दे हौजे कौसर तो सलाम फरमावांगा मैं उसे पड़न च पानी दा सवाल नहीं करदा मैं उसे मशीन दे पानी नहीं मंगदा जब कपड़े आके अपने हाथों दे नाल मेरे पुत्र दे हलक विच टेल दे हो मैं अपने नानी दे हौजे कौसर तो सलाम फरमावांगा लेकिन बजाय पानी दे चल कपड़े आले एक आवाज बुलंद नबी हो खुदा तेरा बड़ा निशाना है ਇਹ ਮੇਰਾ ਇਹ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ ਅਗਰ ਕਰੋੜਾ ਵੀ ਹੋਵੇ
ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹਾ ਕੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹਾ ਕੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ ਸਾਨੂੰ ਜਾਜ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਸਲਾਮ ਅੱਜ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਜਮਾ
मैं कौन हूँ आखिरी बात कर रहे हैं जो करे आज मेरे आपको
حسین فرمایا پہچانو میں کون ہوں میں کسے سبزی موبین میں آتا ہوں اسے اسی بات دے لے توجہ نہیں کر دے جانتے تو ہے نہیں علی کا پتر ہے علی کا نواسا ہے لیکن کوئی بھی میرے آتا ہوں حسین سے کہتے ہیں توجہ نہیں کر دا میں میرے آتا ہوں حسین سے مسلمان ہوں اس وقت تلوار چلانے شروع کی دی ہے تلوار چلانے کا حق ادا کر سکے ہیں جدھر جدھر میرے آتا ہوں حسین سے سواری جاتی ہے لاشاں دے ڈھیر لگتے جاتے ہیں لاشاں دے ڈھیر لگتے جاتے ہیں کوفی کا جب سے گولی کی طرح کٹتے جا رہے ہیں جدھر جدھر علی کا شیر جا رہے ہیں مسلمانوں ہر پاس کوفی کے دورہ لگتی ہے جگریاں نے چلتے چلتے میرے آقا حسین نے مسلمانوں نے ڈیرے فرات اندر سواری داخل کی دی ہے پانی کا چلو پڑے لیکن آقا حسین فرما دے ہیں حسین کی غیرت سے گوارا نہیں کر دی میرا پتر علی اصغر سے پیاسا قربان ہو گیا میرا علی اکبر سے پیاسا قربان ہو گیا میری سمجھ نہ آؤ دیکھا میں نے پیاسی ہے میرا ویر عباس سے پیاسا قربان ہو گیا میرے آقا حسین نے پانی پھر دوبارہ واپس لیا پانی پھر سکھلیا مسلمانوں نے فرات کے اندر سواری کیا مسلمانوں نے پاپا کلیا کی دیا فرمایا تو اسے پانی پی لے اسے جانور تینوں سے کوئی نہیں پتا یہ فیض تینوں کہتے ہیں مسلمانوں سواری کے اندر پاپا کلیا کی دیا لیکن جانورا میرا بھی وفا ہے مسلمانوں سواری سے کیا کھلایا جواب دیتا تھا حسین میں پانی نہیں پی رہا میرے سارے سوار جیسے شہید ہوئے نے وہ سواری نے پانی نہیں پیتا میرے آقا حسین نے اس وقت مسلمانوں سواری نارے فرام رواہ نکالی ہے خوفیان مسلمان واسطے جہنم کر دینے میں اپنے ساتھ سے آواز آ رہی ہے بد وقت و خوفیوں یا ہمارے گل ہر لگ مکلے کلے لڑو گے علی شیر خدا کا پتر ہے قیامت تک جنگ ختم نہیں ہوے گی سارے خوفی نے مک جان گے لیکن جنگ ختم نہیں ہوے گی جنگ پار کے نال حملہ کر دے کلے کلے مقابلہ اسی نہیں کر سکتے مسلمان میرے آقا حسین سے باہر شروع ہو گئے ہیں ادھر تیروں کی بارش ہو رہی ہے یہ سنی ہوئی نے مسلمان پڑ چھائی کنی ماریا وچ سینے اے پڑ چھائی کنی ماریا وچ سینے او کو تیروں دا میر سان لگ پے او پڑ چھائی کنی ماریا وچ سینے او کو تیروں دا میر سان لگ پے حال کعبے دے سجدے کرن والے اصل میں مر کے یزید ہے
असल में मरने जदीद है इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद मुसलमानों का इलाज बड़े बड़े नामे होंगे बड़े बड़े नवासे होंगे हुसैन इब्ने अली वर्गा नवासा कोई नहीं इमाम हुसैन वर्गा नाना ना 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 میرے کریم لجپال آقا دے پیارے غلاموں اہل بیت اطہار دا ذکر ہوے جڑا بندہ ساری زندگی کردا رہے ساری زندگی مکھ سکدی اہل بیت اطہار دا ذکر ختم نہیں ہو سکدا اس واسطے زندگیاں ہو ختم قلم نوٹ گئے آقا تیرے صاحب سے اقباب پورا نہ ہو سکا احباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا بندے تو مل جائے کہ مگر مولا نہ ملے گا تاریخ ڈھونڈے کہ ثانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ثانی تو بڑی چیز ہے میرے دوستو سایہ نہ ملے گا اللہ کریم تواڈی چھوٹے تشریف لائے ذکر امام حسین کی باتوں میں تو اللہ کریم خانقانہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے کہ بلا قاری صاحب بھی بڑی مصروفیت سے ذکر نکال کر تشریف لائے میں دل کی تھاک رائیوں سے آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور جتنے بھی آئے ہیں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بلائے ہوئے آئے ہیں آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں جتنے بھی ذکر حسین کی معافی میں آئے ہیں وہ میرے مہمان نہیں بلکہ شاہ سوار کربلا کے مہمان ہیں تو امام علی مقام کے تمام مہمان بن کے آئے ہیں ابھی لنگر میں تقریباً 10 منٹ کا ہے تقریر تو ہو چکی آپ نے سن بھی لی ہے تو میرا موڈ بھی نہیں کہ میں تقریر کروں کیونکہ جو موضوع بیان ہو چکا اس لیے آگے کو تقریر کرنا بنتا بھی نہیں ہے لیکن میں صرف ایک بات اب آپ کی بات میں کروں یہ اردو سمجھ آ رہی ہے نہیں بھائی یہ علی ٹون والے والے تو پنجابی سمجھ آ رہی ہے بھائی لو بھائی امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے طلب و بلا کے اندر آپ کو باتوں پر مار کر گیا ایک پاس یزیدی بھی آ گیا ایک پاس علی دلال بھی سارا خان وادہ لے کے آ گیا ایک ایک کر کے امام حسین نے کربلا دے وچ سارے ہی قربان کیے تھے تے قاری صاحب نے بشم جان فرمایا بشم کی سی کمبا خدا دی رات تے گوہایا حسین نے خنجر دے ہیٹ فرض نو نپایا حسین نے نقطہ امت تھی دسیا ہے مومن دی بیت دا فاسق دے اگے سر نے جھکایا حسین نے میرے حسین دے فاسق دے اگے سر نے جھکایا میں ایک بار ہر جگہ تے کر رہے ہیں تو میرا حق بھی ہے اج کل ایک بغیرت آصف رضا علوی اس بےمان نے تاجداری صداقت حضرت ابوبکر صدیق کے بارے زبان درازی کی تھی تو اسی دسنا چاہ رہے ہیں بد بختہ اپنی زبان اپنے منہ وچ رکھ اہل سنت و جماعت دے زندہ نے جو ہن حضور دے صحابی دے بارے پھونکیا تے زبان کھچ کے کتیاں دے کے پا دیا گیا نبی کریم علیہ السلام دے غلام دے زندہ نے توجہ لوگ دے آپس وچ دشمنیاں بیان کرتے نہیں صحابہ کرام دی دشمنیاں نہیں دشمنیاں نہیں بلکہ رشتہ داریاں نے نبی کریم دے ایک غلام دا نام حضرت ابوبکر صدیق ایک حضور دے صحابی دا نام حضرت مولا علی ابو بکر صدیق بھی جوان ہو گئے مولا علی بھی جوان ہو گئے تاجدار صداقت کی شادی ہو گئی ادھر مولا علی کی شادی ہو گئی اولاد پیدا ہوتا ویلا آیا نا تو اللہ کریم نے ابو بکر صدیق کو پتر عطا فرمایا تے پتر کا نام محمد بن ابو بکر رکھے ہے نہیں نہیں یہ تو مرتا بھی بولو کہ کام چل جائے گا بھائی ادھر مولا علی نے اللہ کریم نے پتر عطا فرمایا آپ نے پتر کا نام حسین رکھے ہے ویلا گزرتا جا رہا ہے ادھر محمد بن ابو بکر نے ہمارے
Yeah.
दुनियादारा ਸਾਡੀ ਬਾਤ ਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਤਾ ਕੀ ਸ਼ਡਿਊਲ ਬਣ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਟੇਲੇ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ।
ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਵੀ ਕਰੇ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਕਰੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਰਦੇ ਤੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਮੰਡੀ ਮਸੀਤ ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਸਾਬਨ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਨਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕਫਨ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੱਪੜਾ ਬਚੇ ਉਹ ਵੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਤਕਰੀਬ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਕਰੇ ਮੌਲਵੀ ਕਰੇ ਮੰਡੀ ਵੀ ਮਸੀਤ ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂ ਮਰੇ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਮਰੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੌਲਵੀ ਦਾ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਕੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ ਤੇ ਗੂੰਜ ਪਾ ਕੇ ਮਨੋ ਖੈਰ ਬੋਲੋ ਕਿਸ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਰਨ
فرمانے دی فضیلت وادی ہو جائے اللہ پر میں قسم میں شہر دی شہر دی قسم کھا چکی وا انت ہلو بہادر بالا کہ ایتھے میرے محبوب دیاں تلیاں لگ گئیاں تھلڑی چیز دی قسم چکی دی ہے اتنی چیز دی فضیلت نو وعدے کرن واسطے اتنی چیز دی فضیلت بیان کرن واسطے گویا باپو نے شہر دی گلی دی قسم دا ذکر فرمایا बड़े थोड़े लोगों को हजम होता है असं लग गए गैर दलों के ताकि हजूर की तली की शान वादे हो जाए ठंडी चीज की कसम खा चुकी है ताकि उतनी चीज की फजीलत वादे हो जाए नाने की याद आ गई नाने के नाल आ गया अर्ज की नाना सारे सवारियां ने मैं इमाम नूं भैया तो दो तरह मेरी सवारी कोई नहीं नबी करीम चुकिया इमाम हुसैन कंधा ने बिठा लिया बिठा के तो मैं हुसैन कायनात च चाकी मारी सारे लोगों की सवारी ने पर कायनात च तेरी सवारी मिलती सवारी मिली नहीं इमाम हुसैन दिया अख चो अथरू आ गए अंत की नाना सारे लोगों की सवारियां दिया वाका भी नहीं मेरी सवारी की वाका भी कोई नहीं तो नबी करीम अलैहि सलाम ने ऐन करके ज़ुल्म मार के लगी कौन लड़की तो फड़े आ एक के तो फड़े आ एक के कुंडल ने एना कुंडल आ यार मैं कड़ी फरमावे ने पाले कुंडल ने मामा चुके पनेवे चाचा चुके पतेजे प्यो चुके पुत्र तरीका की होता है जेड़ा कन्या ते बैठा होवे उन्हें ऐसे करके सिर फाड़ लेता है कि जिन्हें चुकिया होवे वो पैर फाड़ लेता है नहीं नहीं तुम घर जाके बोले सुभान अल्लाह
मैं कुछ आदत शुरू कर दी थी ना, फिर मैंने उम्मीद है कि सारे रोना भी शुरू करोगे तो सुभान अल्लाह भी कहना शुरू करोगे कि कारी साहब ने बड़ा ही सोना बयान किया है कि मेरा दिल ही नहीं चाहता कि मैं हूँ उस पास न जावा तो संबोधन फैज करा। मैं तो मिठिया मिठिया गल सुना सुन लो तो वाह भला भला नहीं तो इतने आए तो जितने मैं चार जगह से खिताब करा मैं उतने जाके रात में सुना वा दस्तार पकड़ी होंगी जिन्हें चुके होने कदम पकड़े होंगे। हूँ मैनू कहना पै गया कि मेरे नबी के पैर मदीने उत्ते ने हुसैन के पैर लाने ने सीने उत्ते ने नाने ते कंधे ते आ गया इमाम हुसैन ने नबी करीम अलैहिस्सलाम की दस्तार पकड़ ली खोने के बाद ने हुसैन ने पाक के कदम पकड़ ले। आज लोग कहते हैं अगर बुलावे जेड़ा होया मारा है जवान अब्बास ने बालू कल बोले हुसैन ने लिया है 18 साल के पुत्र ने सीने के सीने खिंचिया कलेजा भी मार लिया पर मेरा हुसैन ने लिया है अरे किसे ना पुत्र भी मारे पर जिंदा दौने का दीन इस्लाम रह जाए।
افضل ہے کل گھران سے کل جہان سے نانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا جدہ نانا امام النبی آئے ہوئے جدہ امام فاطمہ تو زہرہ آئے ہوئے جدہ ویر حسن ہوئے تو اس حسین کی بھی شان ہوئے گی جدہ پاپا بھی قدیم ہوئے وہ سلام صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ شیر سنا دے انہیں میرا وزوق تے نہیں وزوق کی بلا گاری صاحب کو لے بہن ہے چلو میں کوشش کرنا کہ جو ہو سکتا بن کے جاتے جس سارے میرے نال پڑھ لو بات پڑھو گے میں پڑھو گے اینڈ نہیں ماں اللہ اتنا پڑھنے والی گلا نہیں میں الحمدللہ اللہ تعالی مصطفی کریم علیہ السلام کے ٹکڑے تے پلے ہیں تے مینوں پتہ جے باہر لگ کھا کے ہی تے اپ کی گواہی دے تے پریشان نہ ہو لنگر دا اہتمام میں کیتا ہے بھائی اب میں باہر جا کے کھا کے اوناں تے مینوں پتہ جے تو کھا کے ہی پھر کھمونا بھی پیندا ہے تے لنگر میں بنایا ہے تے کئی بندے ہوندی لنگر تے آسرے تے نہیں تے جڑا میں پر سنن آیا او بھی پڑھ لے تے جڑا لنگر تے آسرے تے آیا او بھی پڑھ لے تے کوشش کرے تے سارے میرے نال پڑھ لے اجے میں تے قدمے دے کر رہا ہوں سمن لے بھول جا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا اعبد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دینکم ولی دین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما إن الله يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد جتنے بھی میرے مہمان آئے ہیں سارے معزز ہیں اگر عوام سمیت علماء بھی اسٹیج پر بیٹھے ہوتے ہیں تو میں ضرور سب سے یہ اسٹیج لگاتا تو کیونکہ جتنے بھی آئے ہیں سارے میرے سر کا تاج ہیں بڑے معزز ہیں اور میں جانتا ہوں کہ جتنے بھی میرے مہمان ہیں سب اسٹیج پر بیٹھنے کے لائق ہیں لیکن میں معذرت کرتا ہوں کہ جس کو جہاں جگہ ملی وہاں ہی بیٹھ گیا یہ تمام کی مہربانی ہے اور میں تمام کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں یہ سب دعا فرماتے ہیں تو اس کے بعد لائنیں بنا لے لگے حسینی کا وسیع اہتمام ہے مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ظهر سے لے کر اب تک تیرا اور تیرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا اور آپ کی آل کا ذکر خیر ہوا یا رب العالمین جو بھی کلام پاک پڑھا گیا سب کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں تحفہ نگران پیش کرتے ہیں قبل منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے وسیلہ جلالہ سے آپ کے والدین کریمین طیبین طاہرین ازواج مطہرات شہزادے شہزادیاں حسنین کریمین پنجتن پاک چار یار تمہیں صحابہ کرام صحابیات تابعین تابعیات تبع تابعین تبع تابعیات اولیاء الزام شہداء کرام بزرگان دین و علماء حق یا رب العالمین سب کے بارے میں سوال پیش کرتے ہیں قبل منظور فرما یا رب العالمین خصوص بالخصوص حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے رفقاء سب کے بارے میں سوال پیش کرتے ہیں قبل منظور فرما حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حضور دادا مشاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ یا رب العالمین جتنے بھی سلاسل کے بزرگ ہیں سب کے بارے میں سوال پیش کرتے ہیں قبل منظور فرما یا رب العالمین خصوص بالخصوص علامہ صاحب کی والدہ محترمہ ان کی روح کا سوال پیش کرتے ہیں قبل منظور فرما ان کی قبر کی منزلوں کو آسان فرما یا رب العالمین علامہ صاحب کے دادا جان اور جتنے بھی رفقاء ان کے استریوں پر جا چکے ہیں سب کے روح کا سوال پیش کرتے ہیں قبل منظور فرما سب کی بخشش اور مغفرت فرما اپنی دوار رحمت کے اندر جگہ عطا فرما یا رب العالمین حاضرین میں سے جن کے بھی جو عزیز و اقارب چھوٹے بڑے ایمان کی حالت میں اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں سب کی بخشش اور مغفرت
मगफरत फरमा, हम सबको कब्र व हश्र की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। या रब अलामीन, अल्लामा साहब के इल्म व अमल में खैर व बरकत अता फरमा, इनके वालिद साहब को सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमा। या रब अलामीन, हम सबके कारोबार में माल जान में दिन दोगुनी रात की तरक्की अता फरमा। या रब अलामीन, अल्लामा बिलाल साहब, अब्दुर्रहमान साहब और जितने भी दोस्त यहाँ पे हाथ उठाए तेरी बारगाह में इल्तजा कर रहे हैं, या रब अलामीन दिनों के हालात को जानते हैं, जिनकी जो जो दिल तमन्नाएं और जो सबकी दिल मुरादों को पूरा फरमा, सबकी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। या रब अलामीन, जो हम नहीं मांग सके तो बिन मांगे अता फरमा, जो हमारे लिए बेहतर है वो हमें अता फरमा, जो हमारे लिए बेहतर नहीं उससे भी महफूज फरमा। जिस किसी ने भी दुआ के वास्ते या रब कहा, कर दे पूरी आरज़ू हर बेक सो मजबूर की, जब दमे वापसी हो या अल्लाह रब पे हो इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।